बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। मुहर्रमुल हराम की 3 तारीख का एक बहुत ही मुजर्रिब और अज़मुदा अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। अगर आपने 3 मुहर्रम को ये अमल खलूसे दिल से कर लिया तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको कारोबारी नुकसान से महफूज रखेगा, आपको खरीदो फरोख्त के हर नुकसान से बचाएगा। नौकरी या जॉब के मामूलात में जो भी नुकसान या रुकावटें आती हैं इनसे हिफाजत अता फरमाएगा। यानी अगर आप चाहते हैं कि आपको हर किस्म के माली और पेशा वाराना नुकसान से अल्लाह महफूज रखे तो ये छोटा सा अमल ज़रूर कर लीजिए। आजकल हर शख्स किसी न किसी माशी सरगर्मी में मशगूल है। कोई सरमायाकारी कर रहा है, कोई कुछ बीज रहा है, कोई कुछ खरीद रहा है, कोई कारोबार कर रहा है, कोई तनख्वाहदार है, कोई मार्केटिंग में है, कोई सेलमैन है। तो ऐसे हर अफराद के लिए ये अमल एक रूहानी डाल है। खास तौर पर वो अफराद जो महीने के अख्ताम तक अपना टारगेट पूरा करना चाहते हैं और अक्सर नुकसान या शॉर्टफॉल का सामना करते हैं, वो इस अमल को ज़रूर अपनाएं। ये अमल छोटा है, मुख्तसर है, लेकिन इसकी तासीरात बहुत बड़ी है। क्यों? क्योंकि महीना खुद बहुत मुक़द्दस और बाबरकत है। इसी माह में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को निजात मिली, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर आग गुलजार बनी, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से सलामत निकले, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को दरिया पार करवाया और फ़िरौन गर्क हो गया। यानी मुहर्रम का महीना सरासर नजात, मगफरत और बरकत का महीना है। इस महीने में दुआएं रद्द नहीं होती, कुरान की तिलावत मकबूल होती है, वज़ाइफ की तासीर बढ़ जाती है और आंखों से बहने वाले आंसू भी अल्लाह की रहमत को खींच लाती हैं। लिहाजा इस महीने में हमें कुरान की तिलावत बढ़ा देनी चाहिए। इस महीने में हमें दरूद शरीफ, इस्तग़फ़ार की तादाद को बढ़ा देना चाहिए। अहले बैत, सहाबा और शुहदाए करबला का तज़किरा कसरत से करना चाहिए और अपने बच्चों को करबला के किरदारों से रोशनास करवाना चाहिए। हमें सीखना चाहिए कि हज़रत अली अकबर, अली असगर, कासिम बिन हसन हमारे बच्चों के रोल मॉडल हैं। हज़रत ज़ैनब बिनते अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हमारी बहनों और बेटियों के लिए रोल मॉडल हैं। इन्होंने खेमे जलते देखे, घर वालों की लाशें देखी, मगर पर्दा नहीं छोड़ा, मातम नहीं किया, आहोजारी की बजाय सब्र, इस्तकामत और दुआ को अपनाया। यही हमें सीखना चाहिए। अब आए इस मुजर्रिब अमल की तरफ चलते हैं। आपने अल्लाह ताला के ये नाम 313 मरतबा पढ़ने हैं। वो 3 नाम ये हैं, या काबिज़ु, या वहाबु, या अल्लाहु। अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 3 बार या 7 बार आपने पढ़ना है। या काबिज़ु, या वहाबु, या अल्लाहु, 313 बार ये आपने अल्फाज पढ़ने हैं। इन्हें एक साथ इस तरतीब से पढ़े, या काबिज़ु, या वहाबु, या अल्लाहु। इसी फिक्रे को 313 बार पढ़े और आखिर में हाथ उठाकर दुआ करें कि या अल्लाह, हम तेरे आजिज बंदे हैं, तू हमें संभाल ले, हमारी टूटी हुई कश्ती को किनारे लगा दे। हमारे हाथ खाली हैं, दिल बेकरार है, आंखें तेरी रहमत की मुंतज़िर हैं। या रब्बुल आलमीन, या रब, हमें दुनिया के खसारों से भी बचा और आखिरत की हिलाकत से भी महफूज फरमा। या काबिज़ु, अगर तू रिज़्क़ रोक ले तो कोई दे नहीं सकता, अगर तू अता करने से मना फरमा दे तो सारी दुनिया मिलकर भी एक दाना नसीब नहीं कर सकती। हमें असबाब पर नहीं, सिर्फ तेरे फजल पर यकीन है। तू हमें रिज़्क़ से रुकावटें दूर फरमा, हमें इसी जगह से अता फरमा जहां हमें गमान भी ना हो। या वहाबु, तू वो है जो बिन मांगे देता है, तू वो है जो खाली हाथों को भर देता है, तू वो है जो टूटे नसीब जोड़ता है, तू हमें अता कर दे।
وہ خیر جو ہمارے دلوں کو سکون دے، ہمارے لیے ایسی برکت والا رزق لکھ دے جو کبھی ختم نہ ہو، ایسا کرم فرما دے کہ ہم تیری راہ میں خرچ کرنے والوں میں شمار ہو جائیں۔ یا اللہ، ہم جو کاروبار میں نقصان اٹھا رہے ہیں، ہم جو مہینہ ختم ہونے سے پہلے تنخواہ سے محروم ہو جاتے ہیں، ہم جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہم جو مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، ہم جو ہر دن رزق کی فکر میں جاگتے ہیں، یا اللہ ہمیں سہارا دے۔ تو ہی تو کارساز ہے، تو ہی حاجت روا ہے۔ یا رب العالمین ہمارے گھروں سے غربت کا سایہ اٹھا لے، ہمارے رزق میں خیر و برکت ڈال دے، جو بیمار ہیں ان کو شفا دے، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو قرضوں میں دبے ہیں انہیں رہائی عطا فرما، جن کے دکانیں بند ہو چکی ہیں، ان کے سودے نہیں بکتے، ان کو ایسی فروخت عطا فرما کہ ہاتھ اٹھا کر شکر کریں۔ یا اللہ ہمارے ہاتھوں کا محتاجی سے، ہمارے دلوں کو مایوسی سے اور ہمارے گھروں کو خالی دامن سے بچا لے۔ یا رب العالمین ہمارے بچوں کی قسمت اچھی کر دے، ان کے نصیب نبی کے غلاموں جیسے بنا دے، ہمارے ماں باپ کی قبروں کو نور سے بھر دے، اور ہمیں ایسا پاکیزہ رزق عطا فرما کہ نہ اس میں حرام ہو، نہ شک، نہ غم، نہ وبال۔ یا کریم تو نے محرم کو برکتوں کا مہینہ بنایا، تو ہمیں ان دنوں میں توبہ کرنے والوں میں شامل فرما، ہمیں دعا مانگنے والوں میں اور تیری رحمت پانے والوں میں شامل فرما۔ یا اللہ ہمیں سید الشہداء حضرت حسین کی سچائی کا فہم عطا فرما، ہمیں زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی استقامت اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حیا عطا فرما، ہمارے گھروں میں بھی ایسا نور پیدا فرما کہ دین غالب ہو جائے، دنیا تابع ہو جائے اور آخرت کامیاب ہو جائے۔ یا رحمان، یا رحیم، یا ستار، یا غفار، تو ہمیں چھپا لے زمانے کی نظروں سے، ہمیں بچا لے حسد کرنے والوں کے شر سے، ہمیں بچا لے نظر بد سے، بد دعا سے اور بد انجامی سے۔ یا اللہ ہمیں علم نافع عطا فرما، ایمان کامل عطا فرما، عمل صالح کی توفیق عطا فرما، اور جب موت آئے تو ایمان اور درود شریف کی حالت میں آئے۔ یا اللہ یہ محرم کا مہینہ ہے، یہ عظمتوں، قربانیوں، وفاؤں کا مہینہ ہے، ہمیں محروم نہ فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ یا رب العالمین جو بہنیں بھائی سن رہے ہیں اگر اس کو آگے شیئر کریں، ان کے گھر میں برکتیں عطا فرما، ان کی دلی مرادیں پوری فرما۔ یا رب العالمین ان کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرما۔ درود مائی لائف یوٹیوب چینل کو جن بہنوں بھائیوں نے سبسکرائب کیا ہے اور سبسکرائب کروا رہے ہیں، ان کے گھروں میں امن عطا فرما، صحت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خلقہ و نور عرش محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔